A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hi everyone, I am Amjad Khan and you are watching my YouTube channel English with Amjad. So guys, आज भी है ऑब्जर्वर, पाकिस्तान ऑब्जर्वर का एक न्यूज़पेपर। तो चले शुरू करते हैं। ये है जी 16 पीपल अबडक्टेड फॉर रैंसम रेस्क्यूड। जो 16 जो लोग थे अबडक्टेड, उनको अगवा कर लिया गया। अबडक्टेड का मतलब है अगवा कर लिया गया। फॉर रैंसम किस लिए अगवा कर लिया गया? फॉर रैंसम यानी तावान के लिए। रैंसम का मतलब है तावान के लिए। रेस्क्यूड उनको रेस्क्यू कर लिया गया यानी उनको बचा लिया गया। चले इन डिटेल देखते हैं क्या है इसमें। वी हैव टू गो टू द डिटेल ऑफ न्यूज़। गोटकी, ये जी डिस्ट्रिक्ट गोटकी का है जी, एक ख़बर है यानी डिस्ट्रिक्ट अपना सिंध प्रोविंस का डिस्ट्रिक्ट गोटकी। As many as 16 robbers were killed and 16 people abducted for ransom were rescued. इतना बहुत ही आसान, अगर आपको थोड़े बहुत भी टेंसेस की समझ है तो आप बआसानी इसको समझ जाएंगे। As many as यानी as many as का मतलब है तकरीबन, लगभग 16 रोबर्स वर किल्ड, जो 16 डाकू थे। रोबर्स यानी डाकू या डकैत। वर किल्ड ये पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव है। वर किल्ड उनको मार दिया गया। एज मेनी एज लगभग 16 रोबर्स, 16 जो डकैत हैं, वर किल्ड उनको मार दिया गया। एंड 16 पीपल्स अबडक्टेड, और जो 16 पीपल थे अबडक्टेड फॉर रैंसम, जो 16 लोग थे अबडक्टेड उनको अगवा किया गया। फॉर रैंसम तावान के लिए। वर रेस्क्यूड उनको रेस्क्यू कर लिया गया यानी उनको बचा लिया गया। ड्यूरिंग ऑपरेशन इन कच्चा एरिया ऑफ गोटकी, कब ये हुआ? ड्यूरिंग के दौरान, ऑपरेशन एक ऑपरेशन के दौरान, इन कच्चा एरिया जो कच्चा एरिया है ऑफ गोटकी का एक कच्चा एरिया है, वहाँ पे यानी ऑपरेशन के दौरान इनको बाजियाब करा लिया गया। द पुलिस ऑल्सो प्रोटेक्टेड किडनैप ऑफ 66 पीपल एट सिंध पंजाब पुलिस चेक पोस्ट। द पुलिस ऑल्सो प्रोटेक्टेड, जो पुलिस है उन्होंने प्रोटेक्ट किया यानी बचा लिया उनको भी। किडनैप ऑफ 66 पीपल यानी टोटल जो 66 बंदे थे ये किडनैप हुए थे यानी अगवा कर लिए गए थे। एट सिंध पंजाब पुलिस यानी सिंध और पंजाब पुलिस ने ये कार्रवाई की, क्योंकि ये मुश्तरका सरहद बनती है दो सूबों का, तो इसलिए ये मुश्तरका कार्रवाई इन्होंने की। चेक पोस्ट। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर DPO फारूक अख्तर सैड, जो DPO है डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर फारूक अख्तर सैड, फारूक अख्तर साहब ने कहा दैट के द पुलिस लॉन्च्ड क्रैकडाउन, के पुलिस ने लॉन्च कर दिया यानी शुरू कर दिया। क्रैकडाउन फॉर रिकवरी यानी क्रैकडाउन शुरू कर दिया यानी कार्रवाई। क्रैकडाउन का मतलब है कार्रवाई जो पुलिस या कोई इदारा करती है। फॉर रिकवरी ऑफ पीपल यानी क्यों कार्रवाई वो शुरू की? फॉर रिकवरी ऑफ पीपल, लोगों की बाजियाबी के लिए, लोगों को रिकवर करने के लिए, बाजियाब कराने के लिए। अबडक्टेड, जो कि अबडक्टेड का मतलब है जो कि अगवा किए गए थे। फॉर रैंसम रिकवरी ऑफ पीपल अबडक्टेड फॉर रैंसम इन कच्चा एरिया यानी फॉर रैंसम यानी तावान के लिए इन कच्चा एरिया में। ऑफ गोटकी यानी जो गोटकी का कच्चा एरिया है। ड्यूरिंग विच यानी जिसके दौरान एक्सचेंज ऑफ फायर टुक प्लेस। एक्सचेंज ऑफ फायर का मतलब है कि यानी दोनों अतराफ से जब फायर का तबादला होता है तो उसको कहते हैं एक्सचेंज ऑफ फायर। टुक प्लेस एक फ्रेजल वर्ब है, ये है टेक प्लेस का सेकंड फॉर्म। टुक प्लेस यानी ये सेंस देता है टुक प्लेस यानी हैपन का, या हैपन का यानी कुछ हो गया। टुक प्लेस
یا اکرڈ بھی آتا ہے اس کے لیے. ٹک پلیس یعنی دونوں ایکسچینج آف فائر ٹک پلیس جو یعنی فائر کا تبادلہ ہو گیا. بٹوین لا انفورسرز اینڈ کلپریٹس کس کے درمیان؟ بٹوین کے درمیان لا انفورسرز کا مطلب ہے قانون نافذ کرنے والے ادارے اینڈ کلپریٹس اور جو مجرمان تھے ملزمان یا مجرمان وہ تھے کلپریٹس ان کو کہتے ہیں یا ڈاکو ڈکیت کے درمیان یہ فائر کا تبادلہ ہوا. ان کراس فائرنگ کا مطلب بھی وہی ہے یعنی ایکسچینج آف فائر. 16 robbers were reported killed یعنی جو 16 ڈاکو ہیں وہ رپورٹ ہوئے ہیں کہ killed یعنی ان کو ہلاک کیا گیا یا مر گئے وہ. اینڈ 16 people abducted for ransom were rescued اور جو 16 people abducted جو 16 people اغوا کیے گئے تھے for ransom تاوان کے لیے were rescued ان کو ریسکیو کر لیا گیا یعنی بازیاب کر لیا گیا. مین وائل کا مطلب ہے اسی دوران. The Sindh government to deal with criminals in کچا ایریا جو سندھ گورنمنٹ ہے ٹو ڈیل یعنی وہ ڈیل کرے گی یعنی نمٹے گی with criminals کے ساتھ یعنی جو جرائم پیشہ افراد ہیں ان کے ساتھ نمٹے گی ان کچا ایریا میں آف ویریس ڈسٹرکٹس آف پروونس یعنی بہت سارے ویریس مطلب ہے کئی سارے جو ڈسٹرکٹ ہیں آف پروونس جو صوبے کے کئی اضلاع ہیں ان میں ڈاکوؤں کے ساتھ نمٹے گی. ہیز کنسلٹڈ پاکستان آرڈننس فیکٹری یعنی انہوں نے کنسلٹ کر لیا یعنی ان کے ساتھ بات چیت کی کس کے ساتھ؟ پاکستان آرڈننس فیکٹری جو پاکستان آرڈننس فیکٹری ہے جو اسلحہ بناتی ہے یعنی فار پرچیز آف ماڈرن ویپنز. کیوں انہوں نے ان کے ساتھ بات چیت کی؟ پرچیز آف ماڈرن ویپنز یعنی ماڈرن ویپنز پرچیز کرنے کے لیے خریداری کے لیے ان کے ساتھ بات چیت کی. انکلوڈنگ ڈرون جس میں شامل ہے انکلوڈنگ کا مطلب ہے یعنی جس میں شامل ہے کیا شامل ہے ان میں؟ ڈرون آرمرڈ وہیکلز جو آرمرڈ وہیکلز ہیں یعنی بختر بند وغیرہ اینڈ فائر پاور ویپنز اور جو فائر پاور ویپنز ہیں یعنی ہتھیار ہیں وہ خریداری کرے گی جو سندھ گورنمنٹ ہے وہ پاکستان آرڈننس فیکٹری سے. تو جی یہ تھا ایک چھوٹا سا نیوز پیپر اور آپ خود سے بھی پڑھیں انشاءاللہ کوشش کریں بہت ہی جلد آپ اس قابل ہو جائیں گے کہ آپ اسپوکن میں بھی اس کو استعمال کر سکیں گے اور آپ کوئی بھی کتاب کوئی بھی سٹوری وغیرہ اور کوئی بھی نیوز پیپر پڑھنے کے قابل ہو جائیں گے. اور نیوز پیپر سے بیسٹ طریقہ انگلش سیکھنے میں انگلش کو امپروو کرنے کا اور کوئی نہیں ہو سکتا کیونکہ اس میں بار بار سچویشنل انداز میں بہت سی ویکیبلری آپ کو ملتی رہتی ہے. تو اگر کسی نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجئے اور بیل کی آئیکن کو بھی پریس کیجئے اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.